दोस्तों, मदीना मुनव्वरा में एक नौजवान मुर्दा लड़की से कब्र में जिना करता रहा। कब्र से बरहना लड़की की आवाज़ें आने लगी। ये सब क्या मामला था, आज की इस वीडियो में हम आपको पूरी डिटेल के साथ बताएंगे। लेकिन दोस्तों, इस दिल दहला देने वाले वाक़ये के बारे में जानने के लिए आपको हमारे साथ आखिर तक जुड़े रहना है। आप इस वीडियो को लाइक करें या ना करें, लेकिन आप इस वीडियो को पूरा आखिर तक ज़रूर देखें। तो आइए दोस्तों, शुरू करते हैं आज की वीडियो। प्यारे दोस्तों, हज़रत उमर रदी अल्लाह ताला अन्हु एक मरतबा मस्जिद नबवी गए। उन्होंने एक नौजवान को देखा कि वो जारो कतार रो रहा था। हज़रत उमर रदी अल्लाह ताला अन्हु ने उससे पूछा, ऐ नौजवान, क्यों रो रहे हो? तो उस नौजवान ने कहा, मुझसे एक बहुत बड़ा गुनाह हो गया है। अब मुझे डर है कि मेरा गुनाह माफ़ होगा कि नहीं होगा, मैं इसीलिए रो रहा हूँ। तो हज़रत उमर रदी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, मेरे साथ चलो, मैं नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की खिदमत में अर्ज़ करता हूँ। वो आपके लिए दुआ करेंगे और आपके गुनाह माफ़ हो जाएंगे। चुनांचे वो नौजवान नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बारगाह में रोता हुआ आया। नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने उसको रोता हुआ देखा तो पूछा कि तुम क्यों रोते हो, तुम्हें क्या हुआ है? तो उस नौजवान ने कहा कि मैं क्यों ना रोऊं कि मैंने ऐसे ऐसे गुनाह अंजाम दिए हैं। अल्लाह तबारक व ताला उनमें से कुछ की वजह से मुझे जहन्नम में फेंक सकता है। मैं तो ये मानता हूँ कि मुझे मेरे गुनाहों के बदले दर्दनाक आज़ाब दिया जाएगा और अल्लाह पाक मुझे बिल्कुल माफ़ नहीं करेगा। हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या तुमने खुदा के साथ शिरक किया है? उसने कहा, नहीं, मैं शिरक से पनाह चाहता हूँ। हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या तुमने किसी का कत्ल कर दिया है? उस नौजवान ने कहा, नहीं। प्यारे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला तेरे गुनाहों को बख्श देगा, अगरचे तेरे गुनाह बड़े बड़े पहाड़ों के बराबर ही क्यों ना हो। उसने कहा कि मेरे गुनाह बड़े बड़े पहाड़ों से भी बड़े हैं। उस वक्त प्यारे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह तेरे गुनाहों को ज़रूर बख्श देगा, चाहे तेरे गुनाह सातों आसमान सातों ज़मीन के बराबर ही क्यों ना हो। बेशक तेरे गुनाह काबिल बख्शिश है, अगरचे आसमान सितारों और अर्श कुर्सी के बराबर ही क्यों ना हो। उसने अर्ज़ किया कि मेरे गुनाह तमाम चीज़ों से भी बड़े हैं और फरमाया, ऐ नौजवान, तेरे ऊपर अफसोस है, क्या तेरे गुनाह ज़्यादा बड़े हैं या खुदा बड़ा है? ये सुनकर वो नौजवान सजदे में गिर पड़ा और बोला, पाको पाकीज़ा है मेरा परवरदिगार, या रसूल अल्लाह, उससे बुजुर्गी में तो कोई बड़ा नहीं, मेरा खुदा तो हर अजीम से अजीम तर है। तो फिर आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या तेरे इतने बड़े गुनाहों को अल्लाह के अलावा कोई और माफ़ कर सकता है? उस नौजवान ने कहा, नहीं या रसूल अल्लाह, कसम बाखुदा नहीं। और इसके बाद वो खामोश हो गया। प्यारे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ नौजवान, क्या तू अपने गुनाहों में से किसी एक अपने गुनाह के बारे में मुझे बता सकता है? उसने कहा, क्यों नहीं या रसूल अल्लाह, मैं आपको ज़रूर बताऊंगा, मगर मुझे आपसे हया आती है। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के दोबारा इसरार पर उस नौजवान ने बताया कि मैं 7 सालों से कब्रों को खोलकर मुर्दों को बाहर निकालता हूँ और उनका कफन चोरी कर लेता हूँ। कबीला अंसार में एक खूबसूरत लड़की का इंतकाल हो गया। जब लोग उसको दफन करके वापस आ गए तो मैं रात में गया, उसको बाहर निकाला और उसका कफन निकाल लिया और उसको बरहना ही कब्र में छोड़ दिया। जब मैं वापस लौट रहा था तो शैतान ने मुझे वरगलाया और उसके लिए मेरी शहवत को उभारा। शैतानी वसवसे ने उस लड़की के बदन और उसकी खूबसूरती के अपने जाल में फंसा लिया, यहाँ तक कि नफ्स गालिब आ गया और वापस लौटा। जो काम नहीं करना चाहिए था वो कर बैठा। उस वक्त गोया कि मैंने कब्र से उस लड़की की आवाज़ सुनी कि ऐ नौजवान, बरोज़े क़यामत मालिक की तरफ से तुझ पर वाए हो, जिस दिन तुझे और मुझे उसकी बारगाह में पेश किया जाएगा। हाय, तूने मुझे मुर्दों के दरमियान बरहना कर दिया। नौजवान, तूने मुझे कब्र से निकाला और मेरा कफन ले चला और मुझे जनाबत की हालत में छोड़ दिया। मैं इसी हालत में बरोज़े क़यामत पेश की जाऊंगी। लानत हो तुझ पर आतिश जहन्नम की। ये सुनकर पैगंबर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने बुलंद आवाज में पुकारा, ए फासिक, यहाँ से दूर चला जा, तू आतिश जहन्नुम से कितना नज़दीक है, यहाँ से चला जा। वो शख्स मस्जिद से बाहर निकला और शहर से बाहर पहाड़ की तरफ चल दिया। वो अपने हाथों को अपनी गर्दन से बांधे हुए था और पुकारता जा रहा था कि ए अल्लाह, ये तेरा बंदा है, हाथ बंधे, तेरी बारगाह में हाजिर है। पालने वाले, तू मुझे जानता है, मेरे गुनाहों को भी जानता है। मैं आज तेरे ईमान के काफिले में हूँ,
توبہ کرنے کے لیے تیرے پیغمبر کے پاس گیا تھا، لیکن انہوں نے مجھے میرے گناہ کے لیے اپنے سے دور کر دیا ہے۔ اے پالنے والے، تجھے تیری عزت اور تیری سلطنت کا واسطہ کہ مجھے نا امید مت کرنا۔ اے میرے مولا، میری دعاؤں کو رد مت کرنا اور اپنی رحمت سے مجھے کبھی مایوس مت کرنا۔ وہ شخص 40 دنوں تک جنگلوں میں عبادت کرتا رہا، گناہوں سے معافی مانگتا رہا، استغفار کرتا رہا، توبہ کرتا رہا اور کہتا رہا کہ اگر میری دعا قبول نہ ہو اور میرے گناہ بخشے نہ گئے ہو اور مجھ پر عذاب کرنے کا ارادہ ہو تو میرے اوپر آتش نازل فرما تاکہ میں جل جاؤں، یا پھر کسی دوسرے عذاب میں مبتلا کر دے تاکہ میں ہلاک ہو جاؤں۔ بہرحال قیامت کی ذلت اور رسوائی سے مجھے نجات دے دے۔ چنانچہ اس موقع پر آیت نازل ہوئی اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اور وہ یہ لوگ ہے کہ جب کوئی نمایاں گناہ کرتے ہیں، یہ اپنی نفس پر ظلم کرتے ہیں، تو خدا کو یاد کر کے اپنے گناہوں پر استغفار کرتے ہیں، اور اللہ کے علاوہ کون گناہوں کو معاف کرنے والا ہے، اور اپنے کیے پر جان بوجھ کر اصرار نہیں کرتے۔ یہی وہ لوگ ہیں جن کی جزا مغفرت ہے، اور وہ جنت ہے جس کے نیچے نہریں جا رہی ہے، وہ ہمیشہ اسی میں رہنے والے ہیں، اور عمل کرنے کی جزا بہترین جگہ ہے۔ اور آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو یہ پیغام بھیجا گیا کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ میں اپنے بندے کی توبہ قبول کر چکا ہوں، آپ بھی اس پر نگاہ شفقت فرمائیے۔ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اس نوجوان کو بلا کر اس کی توبہ قبول ہونے کی بشارت سنائی۔ دوستو، اسی طرح کا ایک اور واقعہ آپ کو سناتے ہیں۔ ایک بزرگ فرماتے ہیں، ایک شخص اکثر ہماری محفل میں آیا کرتا تھا، مگر اس کا آدھا چہرہ ہمیشہ چھپا رہتا۔ ایک مرتبہ میں نے اس سے پوچھا، تم اپنا آدھا چہرہ چھپائے رکھتے ہو، اس کی کیا وجہ ہے؟ مجھے اس راز سے آگاہ کرو۔ اس نے کہا، اگر آپ امان عطا فرمائیں تو میں اپنا معاملہ بتاتا ہوں۔ تو میں نے کہا، بتاؤ، اصل معاملہ کیا ہے؟ اجازت ملنے پر اس نے اپنی داستان اس طرح سنائی کہ میں کفن چور تھا، میں نے کئی قبروں سے کفن چرائے۔ جب بھی کسی نئے قبر کے متعلق معلوم ہوتا تو فوراً وہاں پہنچ کر کفن چرا لاتا۔ ایک مرتبہ ایک عورت کا انتقال ہوا، جب اسے دفنا دیا گیا تو میں رات کو قبرستان پہنچا اور قبر کھودنا شروع کی۔ جب اینٹیں ہٹا کر قبر کی چادر نکالی اور دوسری چادر کھینچنے لگا تو اچانک اس عورت کی بے جان جسم نے حرکت کی اور چادر کو تھام لیا۔ میں نے کہا کہ تمہارا کیا خیال ہے کہ تم مجھ پر غالب آ جاؤ گی؟ ایسا ہرگز نہیں ہو سکتا۔ یہ کہہ کر میں گھٹنوں کے بل بیٹھ گیا اور پوری طاقت سے کفن کھینچنے لگا۔ یکایک اس عورت نے ایک زوردار تھپڑ میرے چہرے پر مارا۔ درد کی شدت سے میں بے قرار ہو گیا اور میرے چہرے پر بہت زیادہ جلن ہونے لگی۔ یہ کہہ کر اس کفن چور نے اپنے کپڑے سے چہرہ ہٹایا تو اس کے گال پر انگلیوں کے نشان بالکل ویسے ہی تھے۔ میں نے کہا، اچھا پھر کیا ہوا؟ اس نے کہا کہ پھر میں نے وہ چادر اس عورت کے جسم پر ڈال دی اور جلدی جلدی قبر پر مٹی ڈال کر قبر کو برابر کر دیا اور پختہ ارادہ کیا کہ جب تک زندہ رہوں گا کہ کبھی بھی کفن نہیں چراؤں گا۔ اللہ میرے گناہوں کو معاف فرمائے اور مجھے توبہ پر استقامت عطا فرمائے۔ وہ بزرگ فرماتے ہیں کہ اس کفن چور کا سارا واقعہ لکھ کر میں نے حضرت امام وسیع کی طرف روانہ کیا۔ انہوں نے جواب میں لکھا، تیرا بھلا ہو، اس سے پوچھ جو مسلمان قبلہ رخ دفنائے گئے کیا سب کے چہرے قبلہ کی طرف تھے یا قبلہ سے پھر چکے تھے؟ میں نے کفن چور سے جب یہ سوال کیا تو اس نے کہا، میں نے جن لوگوں کے کفن چرائے ان میں سے اکثر کے چہرے قبلہ سے پھر چکے تھے۔ حضرت فرماتے ہیں کہ میں نے یہ بات لکھ کر امام وسیع کی خدمت میں بھیجی تو انہوں نے جواب میں یہ لکھ کر یہ تحریر بھجوائی کہ جن لوگوں کے چہرے قبلہ سے پھر چکے تھے ان کا خاتمہ سنت پر نہیں ہوا۔ اللہ ہمیں اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ اللہ تعالی ہمارا خاتمہ پیارے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی سنت پر فرمائے، ہمیں مرتے وقت کلمہ نصیب فرمائے اور ہمیں گناہوں سے بچائے رکھے۔ آمین اللہم آمین۔ پیارے دوستو، امید کرتے ہیں آپ کو آج کا یہ واقعہ پسند آیا ہوگا۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا ہے تو آپ اس ویڈیو کو لائک کریں، اپنے دوستوں میں شیئر ضرور کریں، اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل نور حدیث کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو ہمارے نور حدیث یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر کے ساتھ میں لگے بیل آئیکن کو ضرور دبا دیں۔ ہم ملتے ہیں پھر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے السلام علیکم، اللہ حافظ۔